अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सब लोग। वेलकम टू द बेस एकेडमी। बच्चों, मैं हूं आपका फ़िज़िक्स इंस्ट्रक्टर अदील अख्तर और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं बीएससी और बीएस फिज़िक्स के कोर्स इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म से। हमारा टॉपिक है इक्वी पोटेंशियल सरफेसेस। ठीक है, ये कोर्स जो है वो बीएस और बीएससी दोनों क्लासेस के लिए ही है और जितनी भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं उन सब में तकरीबन ये एक जैसा ही कोर्स है। तो इक्वी पोटेंशियल सरफेस होती क्या है, हम इसको डिफ़ाइन करेंगे और फिर हम जो है कुछ इसको एक्सप्लेन करेंगे, कुछ इक्वी पोटेंशियल सरफेस को हम प्लॉट भी करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फ्रॉम डेफिनेशन। बच्चों, द फैमिली ऑफ सरफेसेस दैट कनेक्ट पॉइंट्स हैविंग द सेम वैल्यूज ऑफ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, यानी कि ऐसी सरफेसेस जो उन पॉइंट्स को कनेक्ट करने से, जोड़ने से बनती हैं जिन पॉइंट्स का पोटेंशियल सेम होता है, या दूसरे लफ्ज़ों में जिन पॉइंट्स के दरमियान कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होता, उनको जोड़ने वाली जो सरफेसेस होती हैं उन सरफेसेस को हम इक्वी पोटेंशियल सरफेस कहते हैं। क्योंकि इक्वी का मतलब होता है बराबर और पोटेंशियल आपको पता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो बच्चों फ़र्ज़ कर लें हमारे पास ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं, ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हमने कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस यहाँ पर ले ली हैं। अब ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है क्योंकि आप देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो हैं ये पैरेलल हैं, ठीक है, और इक्वी डिस्टेंस भी हैं, इनके दरमियान डिस्टेंस भी एक जैसा है। यहाँ बनाने में शायद आगे पीछे हो जाए लेकिन ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, इनकी डायरेक्शन भी सेम है और ये लाइनें जो हैं ये इक्वी डिस्टेंस भी हैं। बच्चों, अब किसी एक लाइन के ऊपर, मसलन ये लाइन है लाइन नंबर 2, मैंने यहां पर दो पॉइंट ले लिए ए और बी। अब इन दो पॉइंट्स के दरमियान मैं पोटेंशियल डिफरेंस निकालना चाहता हूं, तो उसका क्या तरीका है, पोटेंशियल डिफरेंस इज इक्वल टू माइनस, अब यहां पर मैं फार्मूला यूज करूंगा पोटेंशियल ग्रेडियंट वाला। तो हम सब ने पढ़ा हुआ पोटेंशियल ग्रेडियंट वाला फार्मूला, पोटेंशियल डिफरेंस इज इक्वल टू माइनस ए और बी, ए से बी के दरमियान, ए और बी इन दोनों के दरमियान, ठीक है जी, ए और बी के दरमियान जो पाथ लेंथ है ds, ठीक है, और अच्छा जी। तो बच्चों a और b के दरमियान हम पोटेंशियल डिफरेंस निकालना चाहते हैं। हमारा फार्मूला यहां पर क्या है, हमारा फार्मूला है जी E डॉट ds। ये हमने पोटेंशियल ग्रेडियंट वाला रिलेशन यूज किया है। बच्चों, अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें तो ये हमारे पास क्या आएगा, a से b और ये हमारे पास आ जाएगा E ds cos ऑफ थीटा, ठीक है। बच्चों, cos थीटा जो है यहां पर देखें a और b दोनों एक ही लाइन के ऊपर है, सो इनके दरमियान जो एंगल है, अगर आप a से b तक मूव करेंगे तो इनके दरमियान जो एंगल है वो क्या बनेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन और हमारा ये जो ds है इसके दरमियान एंगल क्या बनेगा, जीरो बनेगा, बिकॉज बोथ आर ऑन द सेम लाइन। तो अगर आप उसी लाइन के ऊपर रहेंगे तो ds और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के दरमियान एंगल जीरो होगा। सो यहां पर हमारे पास cos जीरो आ जाएगा, a से लेकर b तक, ये आ जाएगा जी E ds और cos ऑफ जीरो। बच्चों, cos जीरो क्या होता है, 1 होता है, तो हमारे पास आ गया माइनस ई ए से b इंटू ds। बच्चों, a से लेकर b तक अगर हम ds को इंटीग्रेट करेंगे तो हमारे पास लेंथ आ जाएगी l। तो पोटेंशियल डिफरेंस जो हमारे पास आ गया ये बराबर आ गया माइनस EL। इसका मतलब है कि एक ही लाइन के ऊपर हमने जो दो पॉइंट लिए उनके दरमियान पोटेंशियल डिफरेंस नॉन जीरो है, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस मौजूद है। और अगर हम वर्क निकालें तो हमने पढ़ा है कि वर्क जो होता है ये बराबर होता है हमारे पास Q इंटू वी। यहां पर कोई टेस्ट चार्ज ले लें जिसको हम मूव करवा रहे हैं A से B तक और हम देखते हैं कि वर्क हमारा क्या आता है। तो ये Q नॉट हमारा टेस्ट चार्ज है और V हमारा डेल V है। तो बच्चों, Q नॉट और डेल V हमने क्या निकाला है, माइनस EL। और अगर हम वर्क का मैग्नीट्यूड लें तो ये हमारे पास आ जाएगा Q नॉट EL। इसका मतलब है कि अगर एक ही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के ऊपर रहते हुए आप पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लेंगे तो वो भी निकलेगा और अगर आप वर्क निकाल लेंगे तो वो भी निकलेगा, दोनों चीजें नॉन जीरो होंगी। लेकिन हम क्या करते हैं, हम एक पॉइंट लेते हैं एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के ऊपर और दूसरा पॉइंट लेते हैं दूसरी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के ऊपर। अब जरा हम पोटेंशियल डिफरेंस निकालते हैं B और C के दरमियान, और अब हमारा जो ds है वो इस डायरेक्शन में। अब आप देख ले, ये हमारा ds है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, एंगल कितना बन रहा है, 90 बन रहा है। तो इसी रिलेशन को यूज करेंगे, डेल v इज इक्वल टू माइनस b से c तक E ds cos थीटा,
اور ہم نے کہا کہ اب کاس کیا ہے 90 بیکاز یہ ڈی ایس ہے اور یہ الیکٹرک فیلڈ لائن ہے. یہ دیکھیں یہ ہمارا ڈی ایس ہے, یہ الیکٹرک فیلڈ لائن ہے, اینگل کیا بن رہا ہے 90 اور کاس 90 بچوں کیا ہوتا ہے 0 ہوتا ہے, یہ پورا فیکٹر ہی 0 ہو جائے گا. تو پوٹینشیل ڈیفرنس ہمارا کس کے برابر آ گیا 0. یہ ڈیل وی کس کے برابر ہوگا, یہ بی اور سی کے درمیان لیا جا رہا ہے, تو یہ ہمارے پاس ہوگا وی سی مائنس وی بی از اکول ٹو 0 یا وی سی از اکول ٹو وی بی. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو پوائنٹ بی اور سی ہیں ان دونوں کا پوٹینشیل سیم ہے, اس لیے ان دونوں کے درمیان پوٹینشیل ڈیفرنس کیا آیا 0 آیا. بچوں اسی طرح سے اگر آپ سی اور ڈی کے درمیان نکالیں گے یا ڈی اور ای کے درمیان نکالیں گے تو بھی آنسر یہ آئے گا. اس کا مطلب ہے کہ وی سی اور وی بی بھی برابر ہیں, اسی طرح سے ای سی اور وی ڈی بھی برابر ہے, وی سی اور وی ڈی بھی برابر ہے, وی ڈی اور وی ای بھی برابر ہیں. تو ان سارے پوائنٹس کا جو پوٹینشیل ہے وہ کیا ہے سیم ہے. بچوں ان سارے پوائنٹس کو اگر ہم جوائن کر دیں تو ان کو جوائن کرنے سے یہ جو سرفیس بنے گی اس سرفیس کو ہم کہیں گے اکوی پوٹینشیل سرفیس. اس سرفیس کو ہم کہیں گے تو ایسی اکوی پوٹینشیل سرفیس ہم یہاں بھی بنا سکتے ہیں, اس کے پیرالل یہاں بھی بنا سکتے ہیں. تو بچوں آپ دیکھ رہے ہیں کہ الیکٹرک فیلڈ لائن اور اکوی پوٹینشیل سرفیس دے آر پرپینڈیکولر. اکوی پوٹینشیل سرفیس اینڈ الیکٹرک فیلڈ لائن آر پرپینڈیکولر. یہاں پر ہم 2 ڈائمینشنل بنا رہے ہیں. یہ جو ویو آپ کے سامنے ہے یہ 2 ڈائمینشنل ویو ہے. اسی طرح سے اس ویو کو ہم 3 ڈائمینشن میں ایکسٹینڈ بھی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر ہمارے پاس اگر ایک سفیر ہو, لیٹ سپوز یہ ہمارے پاس ایک سفیر ہے, ہالو سفیر ہے, اور اس کے اندر ہم یہاں پر ایک چارج رکھ دیتے ہیں. بچوں یہ پازیٹیو چارج ہے, اس کی وجہ سے الیکٹرک فیلڈ لائنز یہاں سے آپ کو ملیں گی, الیکٹرک فلکس آپ کو ملے گا. ٹھیک ہے بچوں, اب ہم کیا کرتے ہیں کوئی سی بھی 2 لائنیں سلیکٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, مثلاً اس لائن کے اوپر ہم ایک پوائنٹ لے لیتے ہیں A اور ایک پوائنٹ یہاں پہ لے لیتے ہیں B. پوائنٹ A کا ڈسٹنس جو سینٹر سے ہے وہ ہمارے پاس RA ہے, اور پوائنٹ B کا جو ڈسٹنس ہے سینٹر سے وہ ہمارے پاس RB ہے. RA اور RB جو ہیں ان دونوں کا ڈسٹنس سیم ہے, یعنی کہ RA از اکول ٹو RB. بچوں اب ان دونوں پوائنٹس کے درمیان ہم پوٹینشیل ڈیفرنس نکالتے ہیں. تو پوٹینشیل ڈیفرنس جو ہے یہ ہمارے پاس کیا آئے گا, یہ آئے گا جی VA مائنس وی بی. بچوں وی اے ہمارے پاس کیا ہوگا, وی اے ہمارے پاس ہوگا کے کیو اوور آر اے, اور وی بی ہمارے پاس کیا ہوگا کے کیو اوور آر بی. کیونکہ ہم نے پڑھا کہ پوٹینشیل ڈیو ٹو اے پوائنٹ چارج, اس کو آپ پوائنٹ چارج سمجھ لیں, پوٹینشیل ڈیو ٹو اے پوائنٹ چارج کس کے برابر ہوتا ہے کے کیو اوور آر کے برابر ہوتا ہے. بچوں اب یہاں سے اگر ہم کے کیو کامن نکال لیں تو 1 اوور آر اے مائنس 1 اوور آر بی. ٹھیک ہے, لیکن ہم نے کہا کہ آر اے اور آر بی دونوں برابر ہیں. اگر برابر ہیں تو اے بھی لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, ایکول ہی ہیں. بچوں اب یہ دونوں کیا ہو جائیں گے کینسل, تو آنسر کیا آ جائے گا 0. اس کا مطلب ہے کہ وی اے مائنس وی بی از اکول ٹو 0 یا وی اے از اکول ٹو وی بی. تو بچوں دونوں کا جو پوٹینشیل ہے وہ کیا ہے سیم ہے. اگر ہم ان سارے اس طرح کے اور بھی پوائنٹس بنا لیں اور ان سارے پوائنٹس کو جوائن کر لیں تو یہ ایک سفیریکل سرفیس بن جائے گی 3 ڈائمینشن میں. یہ سرفیس بھی کیا ہوگی, یہ سرفیس بھی اکوی پوٹینشیل سرفیس ہوگی. تو بچوں یہ ایک سمپل سا ہم نے کانسیپٹ لیا اور ہم نے پروو کیا کہ اکوی پوٹینشیل سرفیس ایسی سرفیس ہوتی ہیں جن کے درمیان کوئی پوٹینشیل ڈفرینس نہیں ہوتا یا جو سیم پوٹینشیل پہ ہوتی ہیں. تو ہمارا لیکچر کمپلیٹ ہو گیا. تھینک یو, اللہ حافظ.